बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं। वही हमेशा जिंदा और बाकी रहने वाला है। वो पूरी कायनात संभाले हुए है, जिसको ना कभी ऊँघ आती है ना नींद। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है, सब उसी का है। कौन है जो उसके हुजूर उसकी इजाजत के बगैर किसी की सिफारिश कर सके? वो सारे बंदों के तमाम आगे पीछे के हालात को खूब जानता है, और वो लोग उसके इल्म की कोई बात अपने इल्म के दायरे में नहीं ला सकते सिवाय उस बात के जिसे वो खुद चाहे। उसकी कुर्सी ने सारे आसमानों और जमीन को घेरा हुआ है, और इन दोनों की निगहबानी से उसे जरा भी बोझ नहीं होता, और वो बड़ा आली मकाम साहिब अजमत है। प्यारे दोस्तों, आयतल कुर्सी के अंदर छुपी हुई कुछ ऐसी बातें जिनको सुनकर कसम खुदा की आप हैरान हो जाओगे। हर इंसान को आयतुल कुर्सी याद होती है। अगर आपको आयतुल कुर्सी याद नहीं है तो आप इसे जरूर याद कर लें। आपको अब जो हम बताने वाले हैं उसे सुनकर हर मुसलमान आयतुल कुर्सी जरूर याद करेगा और उसे जरूर पढ़ेगा। मेरे दोस्तों, मैं आपको बता दूं, हर नमाज के बाद हम आयतुल कुर्सी जरूर पढ़ते हैं। कुरान मजीद में आयतुल कुर्सी सूरह अल बकरा की आयत है। कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरह अल बकरा है। आयतुल कुर्सी सूरह अल बकरा की 255 नंबर की आयत है। अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नूर के पैकर तमाम नबियों के सरवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, जो शख्स हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़े उसे जन्नत में दाखिल होने से मौत के सिवा कोई चीज नहीं रोकती, और जो कोई रात के सोते वक्त इसे पढ़ेगा तो अल्लाह अज़्ज़ वजल उसे, उसके घर को और उसके आसपास के घरों को महफूज फरमा देगा। हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु का इरशाद है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस घर में आयतुल कुर्सी पढ़ी जाती है शैतान भाग जाता है और 3 दिन तक उस घर में दाखिल नहीं होता, और 40 दिन तक उस मकान पर सहर का असर नहीं हो सकता। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई रात को सोते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी हिफाजत के लिए 2 फरिश्ते मुकर्रर फरमा देता है, जो सुबह तक उसकी हिफाजत करते हैं। वो मरने के बाद जन्नत में जाएगा। वो शैतान और जिन की तमाम शरारतों से महफूज रहेगा। अगर मोहताज होगा तो चंद दिनों में उसकी मोहताजी और गरीबी दूर हो जाएगी। जो शख्स सुबह शाम और बिस्तर पर लेटते वक्त आयतुल कुर्सी और इसके बाद की 2 आयतें तक पढ़ा करेगा, वो चोरी, गर्काबी यानी पानी में डूबने और जलने से महफूज रहेगा। अगर सारे मकान में किसी ऊंची जगह पर लिखकर इसका कतवा आवेजा कर दिया जाए तो इंशाअल्लाह उस घर में कभी फाका ना होगा, बल्कि रोजाना बरकत और इजाफा होगा। उस मकान में कभी भी चोर नहीं आ सकता। एक शख्स ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे ऐसी चीज बताएं कि मुझे उससे फायदा हो। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयतुल कुर्सी पढ़ा कर अल्लाह तेरी और तेरी औलाद की निगरानी करेगा और निगाह रखेगा। तेरे घर पर यहाँ तक कि तेरे पड़ोसी और उनके घर भी अल्लाह की हिफाजत में होंगे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हर फर्ज नमाज के बाद एक बार आयतुल कुर्सी हमेशा पढ़ता रहा तो जन्नत उस पर वाजिब कर दी गई। जन्नत और उसके दरमियान सिवाय मौत के कोई चीज ना होगी। अल्लाह तबारक व तआला ने इब्लीस यानी शैतान को पैदा फरमाया तो वो अल्लाह ताला की इतनी इबादत किया करता था कि उसने जमीन और आसमान के बीच ऐसी कोई जगह नहीं छोड़ी कि जहां उसने सजदा ना किया हो। इब्लीस, जिसको शैतान कहा जाता है, ये फरिश्ता नहीं था बल्कि जिन था जो आग से पैदा हुआ था, लेकिन ये फरिश्तों के साथ साथ मिला जुला करता था और दरबार खुदाबंदी में बहुत मुकर्रब और बड़े बड़े बुलंद दर्जात व मरातिब से सरफराज था। लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया तो इब्लीस ने इनकार कर दिया
اور حضرت آدم علیہ السلام کی تحقیر اور اپنی بڑائی کا اظہار کر کے تکبر کیا، اسی جرم کی سزا میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کو مردود بارگاہ کر کے دونوں جہان میں ملعون فرما دیا اور اس کی پیروی کرنے والوں کو جہنم میں عذاب نار کا سزاوار بنا دیا اور قیامت تک اس کو مہلت دے دی۔ جو بندہ آیت الکرسی پڑھے گا تو اسے ضرور معاف فرما دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے، کوئی انسان بھی اگر سچے دل سے آیت الکرسی پڑھ لے گا تو اب اس نے چاہے جتنے بھی گناہ کیے ہیں، اگر وہ سچی توبہ کر لے گا آیت الکرسی پڑھنے کے بعد، اللہ پاک اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ دوستو، اب شیطان تو بڑا چالاک ہے، تو اس نے سوچا کہ ہمیں مہلت تو مل گئی ہے کہ ہم قیامت تک زندہ رہیں گے، لیکن پیارے دوستوں، شیطان کو جب حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرنے سے انکار کرنے پر اللہ نے جنت سے نکال دیا، اس کے جو بھی بڑے مرتبے تھے وہ بھی چھین لیے گئے، تو شیطان نے اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کو قیامت تک مہلت دے دی کہ قیامت تک وہ زندہ رہے گا۔ تو شیطان نے سوچا کہ اب میرا کام بن گیا، اب میں تیرے راستے سے لوگوں کو روک لوں گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، جا تو میرے بندوں کو بہکا کر دکھا، جو میرے سچے بندے ہیں وہ کبھی تیرے بہکاوے میں نہیں آئیں گے۔ پیارے دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمین پر ایک سیدھی لکیر کھینچی اور فرمایا، لوگوں یہ اللہ کا راستہ ہے۔ پھر دائیں بائیں اور لکیریں کھینچی اور فرمایا، یہ بھی راستے ہیں، لیکن ان ہر ایک راستے پر شیطان بیٹھا ہے جو اپنی طرف انسانوں کو بلاتا ہے، یعنی کہ بہکاتا ہے۔ ابلیس نے کہا، جب قیامت آئے گی، جب سور پھونکا جائے گا، تو سور پھونکنے سے پہلے ہی میں آیت الکرسی کو پڑھ کر میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لوں گا، یعنی کہ وہ ایسی سوچ میں ہے کہ میں اللہ کی بارگاہ میں آیت الکرسی پڑھ کر توبہ کر لوں گا تو اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما دے گا، کیونکہ اللہ پاک کا وعدہ ہے، جب کوئی بندہ آیت الکرسی پڑھے گا میں اس کے گناہوں کو بخش دوں گا، لیکن جب قرب قیامت آیت الکرسی پڑھنے کی کوشش کرے گا تو اللہ پاک اس کے دماغ سے آیت الکرسی کو مٹا دے گا، یعنی وہ پڑھنا چاہے گا لیکن اس کو یاد ہی نہیں آئے گا، اور اس طرح آیت الکرسی کے جو الفاظ ہیں اس کی زبان میں ادا ہی نہیں ہو پائیں گے۔ اللہ نے تو وعدہ کیا ہے کہ آیت الکرسی جو پڑھے گا اس کو ہم بخش دیں گے، لیکن جب کوئی اللہ سے ہی چال چلنے لگے تو یہ سوچے کہ ہم گناہ پر گناہ کرتے رہیں گے، اور جب ہمارا آخری وقت آئے گا، جب بڑھاپا آئے گا تو ہم اللہ سے معافی مانگ لیں گے، تو اللہ ہمیں کیسے معاف کر دے گا؟ اللہ جسے سزا دینا چاہے اس کو کوئی نہیں بچا سکتا، اور اللہ پاک جس کو معاف کرنا چاہے تو دنیا میں ایسی کوئی طاقت نہیں، کوئی ایسا نہیں جو اس کو سزا دلا سکے۔ ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آتا ہے۔ قیامت کے دن دو لوگوں کو لایا جائے گا، اللہ ایک کے لیے جنت کا فیصلہ کرے گا اور دوسرے کے لیے جہنم کا فیصلہ کرے گا۔ جس کے لیے جنت کا فیصلہ کرے گا وہ بہت اکڑ کر جائے گا اور بہت تکبر دکھا کر جنت کی طرف جائے گا، اور جس کے لیے جہنم کا فیصلہ کیا ہوگا وہ دوڑ کر جہنم کی طرف جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ دونوں کو واپس بلائے گا، جو اکڑ کر چل رہا تھا، یعنی جو تکبر کے ساتھ جنت کی طرف جا رہا تھا، اللہ تعالیٰ اس سے ارشاد فرمائے گا کہ یہ بتاؤ تم جنت کی طرف اتنا اکڑ کر کیوں جا رہے ہو؟ وہ کہے گا، مولا ہم نے تیری اتنی عبادت کی، روزے رکھے، قرآن پاک کی تلاوت کی، نمازیں پڑھی، تو ہمیں ہماری باتوں کا پھل مل گیا کہ ہم جنت میں چلے جائیں، کیونکہ ہمیں یہ ہماری عبادتوں کا صلہ ملا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی دوسرے انسان سے فرمائے گا، جو انسان جہنم کی طرف دوڑ کر جا رہا تھا، تو اللہ اس سے فرمائے گا کہ تم جہنم کی طرف اتنی دوڑ لگا کر کیوں جا رہے تھے؟ کیا تمہیں نہیں پتا کہ وہ کتنی خطرناک جگہ ہے کہ جس میں ایک سوئی کے سراغ بھی کر دیا جائے تو یہ دنیا تہس نہس ہو جائے، یعنی پوری دنیا جل کر خاک ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ دوستو، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہنم کو 1000 سال تک دہکایا گیا تو وہ سفید ہو گئی، پھر 1000 سال تک دہکایا گیا تو وہ لال ہو گئی، پھر 1000 سال تک دہکایا گیا تو وہ کالی ہو گئی۔ اس وقت جہنم کالی ہے تو وہ کہے گا، مولا مجھے معلوم ہے یہ جہنم ہے، بہت خطرناک جگہ ہے۔ اللہ فرمائے گا،
तो दौड़कर क्यों जा रहे थे? तो वो कहेगा कि मौला, दुनिया में मैंने तेरी कोई बात नहीं मानी, लेकिन जब तूने मुझे जहन्नुम में डालने के लिए कहा तो मुझे ये ख्याल आया कि ये तेरा आखिरी हुक्म है, तो मैं उस पर जल्दी से अमल कर लूं। तो मैं तेरे हुक्म की वजह से जहन्नुम की तरफ दौड़ता हुआ गया। अल्लाह उसको इस नेक नियत की वजह से उसको जन्नत में भेज देगा। और जो इंसान जिसको जन्नत में जाने का हुक्म दिया गया था और वो तकब्बुर के साथ, घमंड के साथ चल रहा था ताकि उसे जन्नत मिली है, उस इंसान को अल्लाह ताला ने जहन्नुम भेज दिया। तो ये अल्लाह ताला की मर्जी है। तो वो शैतान जो इस ख्याल में है कि मैं आयतुल कुर्सी पढ़ लूंगा तो अल्लाह ताला मुझे माफ़ फरमा देगा, लेकिन अल्लाह ताला उसके दिलो दिमाग से आयतुल कुर्सी को मिटा देगा। तो ये बहुत बड़ा खजाना है आयतुल कुर्सी को पढ़ना। और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स आयतुल कुर्सी को पढ़कर अपने दरवाजे पर दम कर दे तो शैतान उन दरवाजों को नहीं खुलवा सकता और कोई नुकसान उस इंसान को नहीं हो सकता। कोई बुरी बला उस दरवाजे से अंदर दाखिल नहीं हो सकती। किसी तरीके से मुसीबत उस इंसान के घर में नहीं आ सकती। फरिश्ते उस इंसान की हिफाजत में लग जाते हैं। आयतुल कुर्सी अगर कोई बंदा सुबह को पढ़ ले तो शाम तक मौत के अलावा हर परेशानी से महफूज रहता है। इसीलिए हमें चाहिए कि आयतुल कुर्सी हमें चलते फिरते, उठते बैठते ज्यादा से ज्यादा पढ़ना चाहिए, वरना नमाज के बाद तो जरूर आयतुल कुर्सी को पढ़ लिया करें, क्योंकि इसमें अल्लाह की बड़ाई का इजहार है, अल्लाह की तौहीद इसके अंदर है। अल्लाह की बारगाह में दुआ है, अल्लाह हमें और आपको आयतुल कुर्सी की रहमतों और बरकतों से माला माल फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे दोस्तों, हो सके तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखें। क्या पता कि इसका लिखा आमीन कब कबूल हो जाए। और इस वीडियो को अपने दोस्तों, रिश्तेदारों के पास जरूर शेयर करें ताकि उसे भी आयतुल कुर्सी की फजीलत मालूम हो जाए। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इंशाअल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज।